ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद खावर घुमन ने हमें ज्वाइन कर लिया। खावर, वज़ीर आज़म पाकिस्तान, नून लीग के दीगर अहम वज़रा, सीनियर क़यादत लंदन में अहम बैठक होने जा रही है, वजह क्या है इसकी? देखिए जी, ये जो गवर्नेंस के इश्यूज हैं ये बिल्कुल वजह नहीं है। गवर्नेंस के इश्यूज के ऊपर तो जाहिर है आप टेलीफोन पे बात कर सकते हैं, तो फैसला करना है, कोई आपने इंपोर्ट एक्सपोर्ट के हवाले से बात करनी है, तो पॉलिसी आपने इम्प्लीमेंट करनी है, वो इसाकदार साहब वहां से भी ये जो फैसले कर सकते हैं। असल मसला इस वक्त जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के अंदर अंडर डिस्कशन है उनकी तमाम जो सीनियर क़यादत के अंदर, वो ये है कि अब आइंदा जो इंतखाबात है वो क्या हमने बाकी मांगा मुद्दत पूरी करके जाना है या जल्दी जाना है। उसकी वजह यह है कि जो मुआशी हालात इतने सख्त हैं इस वक्त, आपने देखा महंगाई जिस तरह हमारे सामने है, उसके अलावा जो टफ चैलेंजेस आने वाले जो बजट है उसका आपने पेश करना है, बैलेंस ऑफ पेमेंट्स का बहुत सीरियस इशू है, आपकी जो फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व हैं बहुत तेजी से नीचे गिर रहे हैं, आपका जो रुपया है तो उसकी गिरावट जारी है, डॉलर आपकी पकड़ में नहीं आ रहा। लिहाजा अब जो पार्टी के अंदर बहस ये हो रही है कि जनाब आला मौजूदा हालात में अगर हम इलेक्शन में चले जाते हैं तो फिर अभी भी हमारे पास चांस है कि जाहिर है ये जो सारा कुछ इस वक्त मुआशी हालात हैं ये हम कह सकते हैं कि ये जो गुज़िश्ता हुकूमत इमरान खान साहब की उनकी वजह से है। अगर हम एक साल जो बाकी 4-5 महीने हुकूमत के रहते हैं, अगर ये अपनी असेंबली में वक्त पूरा करती हैं, तो फिर ये बहाना या ये बयानियां आप अवाम में नहीं लेके जा सकेंगे। जनाब आला हमारे तो हाथ बंधे थे, हमारे पास तो कोई चारा नहीं था, सारा कुछ किया पुरानी हुकूमत का, वो आप नहीं बात कर सकेंगे। लिहाजा पार्टी के अंदर अब ये एक जो शिद्दत से जो बात उठ रही है, और खास तौर पर हकान अब्बासी साहब आपको याद होगा उन्होंने वजीर बनने से भी वो इनकार कर दिया था, और वो मुतअद्दिद बार उन्होंने तवातर के साथ मुख्तलिफ टीवी चैनल पे जाकर ये बात की थी कि हमें हुकूमत की बजाय सवाल ये भी उठता है खबर कि क्या पार्टी के अंदर सब मुत्तफिक हैं कि नए इंतखाबात की जानिब जाना चाहिए या अभी बीच में कोई हर्डल है? इस पर जाने से पहले इलेक्शन तक कैसे जाया जाएगा? खबर घुमन हमारे साथ मौजूद है, उनसे जान लेते हैं। खबर, शहबाज शरीफ साहब तो इस बात पर कायल थे कि इंतखाबी इस्लाहात के बाद हमने जाना है, लेकिन ये आप ही कहते थे कि नवाज शरीफ और मरीम नवाज चाहते हैं कि हमें फौरी इंतखाबात की जानिब जाना चाहिए, तो किस तरह से इन मामलात को देखा जाएगा? अब देखें, मौजूदा महंगाई की वजह से जो किसी भी पॉलिटिकल पार्टी का जो सबसे ज्यादा जिसके हवाले से तासुर कायम हो रहा है पूरी अच्छी गवर्नेंस का, मौजूदा हुकूमत को अगर सामने रखें तो वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून है। बाकी छोटे इत्तेहादी हैं, पीपल्स पार्टी का भी कुछ नहीं बिगड़ना, JUIF का भी कुछ नहीं बिगड़ना, सबसे ज्यादा जो बिगड़ रहा है वो तो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का रहा है। अब पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से पीपल्स पार्टी पंजाब के अंदर सीटें मांग रही है, JUIF वाले भी कुछ हल्कों के अंदर सीट एडजस्टमेंट मांग रहे हैं, और इसी तरह छोटी जमातें भी अपना कुछ हिस्सा मांग रही है पंजाब के अंदर। तो सबसे ज्यादा जो नुकसान है वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का हो रहा है। लिहाजा जो जावेद बात करें तो बिल्कुल सही बात यह है कि पार्टी की सीनियर क़यादत यही समझती है कि जितनी जल्दी हो सके हमें इंतखाबात में जाना चाहिए, और इनके जो अपने MNAs हैं, MPs हैं, जब उनसे आप यहाँ पे बात करें वो यही बात कहते हैं कि जनाब आला मौजूदा हालात में हम इलेक्शन में जाने की पोजीशन में हैं। लेकिन अगर फर्ज करें साल के बाद, सवा साल के बाद जब इंतखाबात में जाएंगे और ये जो महंगाई है, ये गैस की कीमतें, ये बिजली की कीमतें, और ओवरऑल ये एक जो इकोनॉमिक मेल्टडाउन हमें नजर आ रहा है, और इंटरनेशनल लेवल के ऊपर जो कमोडिटी प्राइसेस का इस वक्त प्राइसेस पूरी दुनिया का को जिसका सामना है, उसको सामने रखते हुए आप ये सारा जो बोझ है अपने कंधों पे नहीं उठा सकते। लेकिन खबर, ये एक मखलूत हुकूमत है और सिर्फ नून लीग अकेले फैसला नहीं कर सकती। आपको लगता है कि दीगर जमातें जिसमें पीपल्स पार्टी है, JUIF है, और स्पेशली बिलावल भुट्टो ने वज़ीर ख़ारजा का ओहदा चंद माह के लिए संभाला है? देखें, ये तो अब नून लीग जो अगर नवाज शरीफ साहब ने साहब को बुलाया तो मसला तो यही है, मुद्दा यही है कि जनाब आला अब हमने कम नुकसान बर्दाश्त करने से ज्यादा नुकसान बर्दाश्त करना है। तो क्या कोई पॉलिटिकल पार्टी किसी दूसरी पॉलिटिकल पार्टी को फायदा देने के लिए जो अपने फैसले करेगी? मेरे ख्याल में ऐसी बात नहीं है। और शायद हकान अब्बासी साहब का आपको याद होगा वो उन्होंने तवातर के साथ ये बात की है कि हमें आवाम के पास चले जाना चाहिए, और जो वोटर है, खासतौर पर जो वोटर सपोर्टर है, अभी देखिए ना, मैं और आप टेलीविजन के ऊपर बैठ के जब महंगाई की बात करते हैं तो अब हमारे ज़हन में कोई पुरानी हुकूमत नहीं आती, अब मौजूदा हुकूमत के हमें फैसले सामने हम रखते हैं कि जी क्या कर रही है। आप ये कह के आप पहले ये कहते थे कि जी जो इस वक्त पेट्रोल की प्राइसेस हैं जो इमरान खान बढ़ाया करता था या कम किया करता था, और वो इसको सियासी बुनियादों के ऊपर करता था, तो अब तो आपके पास फैसला है, आपने काम करना है। चीनी की कीमत है, आटे की कीमतें हैं, इम्पोर्ट एक्सपोर्ट है, बाकी ये सारे मामला है, फैसले तो आपने करने हैं।
IMF سے آپ نے 6 بلین لینا ہے کہ 8 بلین لینا ہے وہ فیصلہ آپ نے کرنا ہے. تو یہ میرے خیال میں یہ سارے فیصلے جو کہ حالت مجبوری جو بھی پولیٹیکل پارٹی حکومت میں ہوگی اس کو کرنے ہیں. اس کے لیے میرے خیال میں بہتر یہی ہے کہ انٹرم سیٹ اپ باقی جو مخلوط حکومت کے اندر موجود سیاسی جماعتیں ہیں ان سے بات چیت کر کے لے آیا جائے, وہی بجٹ پیش کرے اور جو بھی انتخابی اصلاحات ہیں وہ کر کے. دیکھیں انتخابی اصلاحات آپ نے کوئی راکٹ سائنس تھوڑی ایجاد کرنی ہے. وہ بل بنے ہوئے ہیں, سارے فیصلے ہوئے ہیں. وہ پارٹی اب جو موجودہ حکومت ہے اس کے پاس اکثریت سینٹ میں بھی ہے, نیشنل اسمبلی میں بھی ہے, وہ ایک دن کے اندر پاس ہو جائیں گے اور قوانین جو ہے امپلیمنٹ ہو جائیں گے. تو اس کے لیے لیکن خاور انتخابی اصلاحات کا مقصد کیسے پورا ہوگا کہ ایک بڑی اپوزیشن کی جماعت ایوان سے باہر ہے اور اگر انتخابی اصلاحات اس کے بغیر کر لی جاتی ہیں, اور تو اس بات کی کیا گارنٹی ہے کہ اگلے انتخابات شفاف ہوتے ہیں تو اس کو وہ مانیں گے اور یہ نہیں کہیں گے کہ دھاندلی ہوئی ہے؟ یہ آپ کا بڑا اچھا سوال ہے. جب ہماری PTI والوں سے بات ہوتی ہے تو PTI کی قیادت عمران خان کی حد تک بھی ریڈی ہے کہ انتخابی اصلاحات اور اگلے انتخابات کے لیے جو بھی فیصلے کرنے ہیں وہ موجودہ حکومت کے ساتھ بیٹھنے کے لیے تیار ہیں. جو جہاں تک انتخابات کروانے کی بات ہے تو وہ میرے خیال میں وہ جو ہی یہ اناؤنس کریں کہ جی ہم نے الیکشن کروانے آئے, ہمارے ساتھ بیٹھیں بات کریں کہ جو بھی قوانین ہیں اس کے اوپر کنسنسس کریٹ کیا جائے, وہ PTI بالکل تیار ہے. یہ میں آپ کو جو ریلائبل سورسز PTI کے اندر ہائیسٹ لیول کے ان سے بات کرنے کے بعد پچھلے دن میں نے آپ سے ذکر کیا تھا اور میں نے آپ کو بتایا تھا کہ ان کے بیک گراؤنڈ کے اندر رابطے بھی ہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ موجودہ اسمبلیوں کے پاس 1 سال چند مہینے ہیں. آپ نے انتخابات کے اندر جانا ہی جانا ہے, آپ کے پاس اور چارہ ہی کوئی نہیں ہے. تو بہتر یہی ہے کہ جتنا جلدی چلے جائیں. میرے خیال میں نون لیگ یہ محسوس کر رہی ہے اور خاص طور پر حقان عباسی صاحب وہاں پہ موجود ہیں اور جو اظہر بات کر رہے ہیں بالکل صحیح بات کر رہے ہیں کہ نواز شریف اور مریم صاحبہ یہاں پہ بھی جب بھی کبھی ہمارا ان سے رابطہ ہوا ہے تو وہ انتخابات کی طرف جانا چاہتے ہیں. تو میرے خیال میں بہتر یہی ہے. اس کی ایک اور بہت بڑی وجہ مریم یہ ہے کہ ملک کو جو اس وقت معاشی چیلنجز کا سامنا ہے اس کے لیے آپ کو طویل المدتی فیصلے کرنے ہیں. وہ آپ نے 6 سال مہینے کے فیصلے نہیں کرنے. تو فیصلے آپ اسی صورت میں کر سکیں گے جب آپ کے پاس ایک اچھا مینڈیٹ ہوگا. وہ جو بھی پولیٹیکل پارٹی حکومت میں آئے گی اس کے پاس سادہ اکثریت ہو اور وہ اچھے طریقے سے جو بھی اس نے سخت آسان فیصلے کرنے ہیں وہ مشکل فیصلے لینے کی ضرورت ہے اور یہ حکومت ابھی تک ہچکچا رہی ہے ایسے فیصلے لینے سے. ڈاکٹر حسن عسکری صاحب نے ہمیں جان کے لیے. ڈاکٹر صاحب, لندن یاترا ہے وزیر اعظم شہباز شریف کی, سینئر قیادت کو بھی بلایا, نواز شریف نے اہم اجلاس ہونے جا رہا ہے اور ہمارے ذرائع یہ بتا رہے ہیں کہ کنسنسس پیدا کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ ہمیں فوری انتخابات کی جانب جانا چاہیے. کس طرح سے دیکھ رہے ہیں آپ اس معاملے کو؟ دیکھیے PMLN کے اندر ڈفرینس آف اوپینین ہے اس کے اوپر کہ فوری طور پہ الیکشن پہ چلے جانا چاہیے, یعنی اسی سال اکتوبر نومبر تک یا اس سے پہلے الیکشن پہ چلے جانا چاہیے, یا یہ ہے کہ ٹرم پوری کی جائے. یہ چونکہ کنسنسس نہیں ہے تو اس کے لیے میرا خیال ہے وہ نواز شریف صاحب اس لیڈرشپ کو وہاں بلا رہے ہیں. ویسے اتنی کوئی ضرورت نہیں ہے وہاں اتنے لوگوں کو بلانے کے, پوری گورنمنٹ کو وہاں بلانے سے. یہ ٹھیک ہے کہ ان کی شان اس سے بڑھتی ہے کہ پوری پاکستان کی گورنمنٹ جو ہے حاضری دینے کے لیے ان کے پاس پہنچتی ہے, لیکن زیادہ سکسیس جو ہے وہ ڈپینڈ کرے گا اس بات پر کہ جو مسائل ہیں اقتصادی ان کو کس طریقے سے یہ حکومت ایڈریس کرتی ہے اور کتنی جلدی الیکشن کی طرف یہ جانے کے لیے تیار ہوتے ہیں. کیونکہ جتنا یہ ڈیلے کریں گے ان کے مسائل اور مشکلات جو ہیں وہ ان میں اضافہ ہوتا چلا جائے گا اور اس سے پھر ان کو نقصان ہو سکتا ہے. اگر یہ انتخابات کی طرف جائیں اور بجٹ اب آ جائے گا اگلے مہینے, اس کے بعد اگر جولائی کے بعد انتخابات میں جانے کا سوچ لیں تو معاملات میں جو وہ ہے مسائل جو ہیں ان کے کم ہونے کے امکانات ہو سکتے ہیں. لیکن ڈاکٹر صاحب اگر الٹیمیٹلی نئے انتخابات کی جانب بھی جانا تھا تو اس ساری پریکٹس کا کیا فائدہ تھا؟ 2 ماہ کی حکومت, 4 ماہ کی, 6 ماہ کی حکومت سے کیا فائدہ ملنا تھا اس مخلوط حکومت کو؟ دیکھیے ہمارے پولیٹیشین لانگ ٹرم پرسپیکٹو نہیں رکھتے. اس کو حکومت لینے کا بنیادی مقصد یہ تھا کہ عمران خان کی حکومت کو نکالنا ہے, پھر اقتدار تک پہنچنا ہے, اقتدار کی کوریڈور تک پہنچنا ہے, کیونکہ اقتدار کے کچھ فائدے بھی ہوتے ہیں اور ہماری سیاست میں یہ کام کافی ہوتا ہے. اور پھر اس کے علاوہ اقتدار میں آنے کا ایک مقصد یہ بھی تھا کہ جو مقدمات چل رہے ہیں کسی طریقے سے ان مقدمات کو ڈیفیوز کیا جائے. پابندیاں ہیں ٹریول کی, جو نواز شریف صاحب ہیں ملک سے باہر بیٹھے ہیں, ملک نہیں آ سکتے کیونکہ ان کی کنوکشن موجود ہے,
تو ان کا خیال تھا کہ شاید اس دوران کچھ معاملات سارے نہ صحیح جی ٹھیک ہے، بہتر ہو بہت جائیں. شکریہ ڈاکٹر حسن عسکری صاحب. خاور گھمن لندن سے اظہر جاوید ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے. آپ سب کا بہت شکریہ.